Assalamu alaikum. Thank you all media persons for coming here on a short notice. आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो पर्पस है वो कल जो एक क्राइसिस बना है पेट्रोलियम का क्वेटा डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उसके हवाले से मीडिया के तवसत से मैं चाह रहा था कि मैं पब्लिक को एक मैसेज दे दूँ, पब्लिक को एक ब्रीफ कर दूँ कि ये क्राइसिस की वजह क्या है और इस पर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के जो एक्शंस हैं वो क्या हैं। सबसे पहले जो क्राइसिस का जो रीज़न है वो पेट्रोलियम का, वी ऑल नो इट कि बलूचिस्तान के बहुत सारे इलाकों में ईरानी पेट्रोल जो है वो कंज्यूम हो रहा होता है, और ये ईरानी पेट्रोल जो है वो कोयटा के भी सबर्ब्स में बहुत सारे मज़ाफ़ात के ऐसे इलाके हैं जहाँ पे ये ईरानी पेट्रोल कंज्यूम होता है। पिछले कुछ दिनों से इस पेट्रोल की जो ईरानी पेट्रोल था उसकी शॉर्टेज की वजह से वो जब अवेलेबल नहीं था तो उन जो कंजम्पशन का लोड है वो आ जाता है, फिर जो रजिस्टर्ड पम्प्स हैं हमारे पास जिसकी हम मॉनिटरिंग भी कर रहे होते हैं, रेगुलराइज भी कर रहे होते हैं, उस तरफ आ जाता है। जब ये बर्डन आ जाता है रजिस्टर्ड पम्प्स के पास तो उस वक़्त रजिस्टर्ड पम्प्स में इतनी जो सप्लाई है वो अवेलेबल नहीं होता, और उस सप्लाई को टैकल करने के लिए एक प्रॉपर सप्लाई चेन मेंटेन करना पड़ता है जिसमें ओगरा जो है वो इन्वॉल्व होता है, जिसमें ओएमसीज़ जो हैं वो इन्वॉल्व होती हैं, और वहाँ से ये एक सप्लाई पेट्रोल का वो शुरू हो जाता है। यहाँ पे कोयटा पहुँचता है, कोयटा के डेपो में पीएसओ के पहुँच जाता है, और उस डेपो में वेरिफिकेशन के बाद फिर वो पम्प्स में पहुँचाया जाता है। बहुत सारी जगहों से जो है वो सोशल मीडिया पे वीडियोस बनना शुरू हो जाती हैं कि कल भी कुछ पंप्स की वीडियोस भी थी कि कोयटा के अंदर 70 जो पंप्स हैं उनके अंदर ये अवेलेबल नहीं और 70 पंप बंद हो गए हैं। सबसे पहले तो मैं ये क्लैरिटी दे दूं कि कोयटा के अंदर 70 रजिस्टर्ड पंप्स हैं ही नहीं, वो जो पंप्स हैं वो अराउंड 60 हैं। इन पंप्स पे अभी जब वीडियो बनती है तो पब्लिक को ये बताया जाता है कि पंप्स ड्राई हो गए और पंप्स पे दस्तयाब नहीं है। वो मैकेनिज़्म मैं समझाता चलूँ कि जो पेट्रोल है वो हमारे डेपो में अवेलेबल होता है। जैसे ही कोई पंप पे अगर वो ड्राई हो रहा हो उसकी डिमांड इन प्लेस हो जाती है और डेपो से उसको सप्लाई भिजवा दी जाती है, और जब तक वो सप्लाई वहाँ पे पंप पे पहुँचता है तो वो जो ड्राई होने का जो टाइम है वो आधे घंटे से ज़्यादा का नहीं होता। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की इन्वॉल्वमेंट कल से जब इसका हमने नोटिस लिया तो इसमें हमने ओगरास के साथ रब्ता किया। हमने जो ओएमसीज़ हैं, जो मेजर ओएमसीज़ हैं, वो पीएसओ है, शेल है, बाइको है, उनके साथ रब्ता किया, और जो हमारी रिक्वायरमेंट जो बढ़ गई है, डिमांड जो बढ़ गई है, उसके हवाले से सप्लाई के लिए हमने वहाँ पे बातचीत कर ली और सप्लाई का जो चेन है, सप्लाई ऑफ पेट्रोल, वो बढ़ा दिया गया। इनिशियली अगर यहाँ पे ईरानी पेट्रोल कंज्यूम हो रहा था तो पाकिस्तानी पेट्रोल की जो कंजम्पशन थी पर डे में बी दैट वाज 1 लाख लीटर्स पर डे, तो वो कल हमने बढ़ा दिया। कल हमारे पास कोयटा में 4 लाख के करीब पेट्रोल पहुँचा, और आज हम पर उम्मीद है कि वो 6 लाख तक चला जाएगा, और डे बाय डे इट विल गेट इंक्रीज़। ये जो क्राइसिस की सिचुएशन है विद इन अ डे और टू ये टोटली जो है वो कवर हो जाएगा। सर आपने अभी ओवरऑल सूरत हाल के हवाले से कल से नोटिस लिया हुआ है। आज सुबह की सूरत हाल भी ये थी कि लोगों के पास आपने कहा 4 लाख लीटर आया कोयटा शहर में और मुख्तलिफ पंप्स को प्रोवाइड किया गया, लेकिन सिचुएशन आज भी तकरीबन 12 बजे तक हुई थी। लंबी लंबी लाइनें, कईयों पर बैरिकेड्स लगे हुए हैं, लोगों को अलाउ नहीं किया जा रहा। इस पे जो सिचुएशन है क्राइसिस का, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि कंजम्पशन पेरिफ्रीज पे भी जो हमारे मज़ाफ़ाती इलाके हैं जहाँ पे ईरानी पेट्रोल कंज्यूम हो रहा था, वो सारा जो बर्डन है वो भी शिफ्ट हो गया है इन रजिस्टर्ड पंप्स पे। आप इस तरह समझ लें कि एक पंप पे शहर के अंदर से रोज़ाना अगर 10 गाड़ियाँ जा रही थी तो वो 20, 30, 40 हो गई है किसी एक पंप पे। अब जब वो बर्डन उसके ऊपर बढ़ जाता है, पंप्स की अपनी जो एक स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो भी खाली हो रही होती है, इस वजह से वो रश थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे फिर एक और चीज़ इन प्लेस हो जाती है जिसको हम पैनिक बाइंग कहते हैं। पब्लिक को जो है वो पैनिक हो जाता है कि भी पेट्रोल ख़त्म हो रहा है, रिक्वायरमेंट नहीं भी है, अगर उसने 3 दिन बाद जो है पेट्रोल भरना है तो वो आज चला जाता है कि यार मुझे टैंक फिल करके दे दो। तो वो पैनिक बाइंग के हवाले से भी आवाम से यही रिक्वेस्ट है कि वो पैनिक ना करें। ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि पेट्रोल आज मिल रहा है तो कल नहीं मिलेगा। इट्स जस्ट कि जो सप्लाई के हमारे आउटलेट्स हैं वो रिड्यूस हो गए हैं, कि पहले अगर आउटलेट्स ज़्यादा थे वो आउटलेट्स कम हो गए हैं।
آؤٹلیٹس کم ہونے کی وجہ سے گاڑیوں کی قطار جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. اس میں بہت سارے لوگ ان نیسیسری بائی کرتے ہیں وچ وی ریفر ایز پینک بائنگ. تو وہ پینک نہ کریں, یہ پیٹرول اویلیبل ہے اور یہ آئندہ بھی رہے گا. اٹس جسٹ کہ رش ہو گیا ہے, لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ آج اگر پیٹرول وہ انہوں نے نہیں بھرا تو آگے شاید ان کو نہیں ملے گا. تو دیٹس دا ریزن جس کی وجہ سے یہ رش بڑھ جاتا ہے اور لائنیں جو ہے وہ لمبی قطاریں بن جاتی ہیں. ایرانی پیٹرول دیکھا جا رہا ہے کہ سپلائی ہو رہی ہے, انلیگل بھی ہے, انتظامیہ کیا ایکشن لے رہی ہے اس کے خلاف؟ جو ایرانی پیٹرول کا میں نے آپ کو بتایا کہ مضافاتی علاقوں میں اس کی ایک سپلائی ہو رہی تھی, وہ ایکسپلین میں کر چکا ہوں کہ اگر وہاں پہ وہ سپلائی بند ہوگی, دیٹس دا ریزن کہ وہ برڈن سارا ہمارا رجسٹرڈ پمپس کے اوپر آ گیا ہے. سر یہ بند کیوں ہوئی سر, یہ وجوہات کیا سر؟ حکومت بلوچستان اس کو باقاعدہ ریگولائز کیا تھا, وہ بند ہونے کی خاص وجہ؟ ایرانی پیٹرول کبھی ریگولرائز نہیں ہوا. ایک غلط فہمی جو ہے وہ میڈیا, سوشل میڈیا کے تھرو کوئی بندہ میسج ایک میری نظروں سے گزرا, ایک میسج تھا کہ جی حکومت بلوچستان نے 280 روپے ریٹ فکس کر دیا. اٹ از ناٹ اے ریگولر ٹریڈ, اٹ از ناٹ اے لیگل ٹریڈ. اس کو کبھی ریگولرائز نہیں کیا اس طرح سے کہ 280 روپے اس کا ریٹ ہوگا. اٹ از ناٹ ریگولر تھنگ. ٹھیک ہے, یہ ایک اسمگل آئٹم ہے, یہ ارریگولری ایک چیز چل رہی ہوتی ہے سبربز میں. اٹ از نیور بن ریگولرائزڈ کہ یہ ریگولرائز ہوا. ساتھیوں میں میسج دیکھا کہ تمام ڈپٹی کمشنرز کے نمبرز ہیں اور لوگ پھر پوچھنا شروع ہو گئے کہ یہ حکومت نے جو ہے انلیگل چیز کو لیگلائز کرا دی. تو اٹس اے نو, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. سر یہ بھی ایسا ہے کہ جو گرمیاں شروع ہو گئی ہیں, پانی کی شارٹیج بھی ہے اور ٹینکر مافیا سرگرم ہو گئے, اس کے خلاف کیا کارروائی کر رہے ہیں اور پانی کی کمی کی کیا وجہ ہے؟ جو آج کا ہمارا یہ پریس کانفرنس تھا دیٹ واز اسپیسیفک ٹو دی پیٹرول کرائسس, بٹ آپ کے سوال کا میں جواب دے دوں گا. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے, جب بھی کوئی سینیریو بنتا ہے, کرائسس بنتا ہے, تو مافیاز جو ہے وہ ان پلیس ہو جاتے ہیں. اس کرائسس میں بھی مافیاز ان پلیس ہو رہے ہیں, چاہے وہ پمپ والے ہیں, چاہے وہ ڈیلرز ہیں, چاہے وہ ڈپو والے ہیں, جہاں جہاں پہ ایون ٹرانسپورٹ والے ہیں. ایوری مافیا گیٹس ایکٹیویٹڈ اور ہماری اس پہ نظر ہوتی ہے. ایڈمنسٹریشن کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کسی ایک سیکٹر کو جو ہے اس کے پیچھے پڑ جائیں اور اس کے خلاف ایکشنز لیں. ہم اوور آل سینیریو کو دیکھتے ہیں, اوور آل سچویشن کو دیکھتے ہیں اور وہ سارے سٹیپس لیتے ہیں جس سے پبلک کے لیے ایز ہو. تو جو ٹینکر مافیا ہے, جو یہ ایسوسیشنز ہیں, جو جس طرح سے آپ نے بتایا کہ بھی گرمیوں کی وجہ سے, پانی کے شارٹیج کی وجہ سے اگر وہ اس طرح کے سٹیپس لیں گے تو اس پہ بھی ہماری پراپر ایک ورکنگ ہوتی ہے, ہمارا میکینزم ہوتا ہے. ہم سروے کرتے ہیں اور جو لوپ ہول سسٹم میں ہمیں ملتے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے اکارڈنگلی پھر ہم ان کے خلاف ایکشنز لیتے ہیں. سر موبائل فون انٹرنیٹ ڈیٹا سروس جو ہے معطل کر دی گئی, کیا وجوہات؟ جو انٹرنیٹ ڈیٹا ہوتا ہے, موبائل جو سروس ہے, وہ سیکیورٹی خدشات کی مد نظر جو ہے اس پہ جو ہے ہمیشہ ایکشن ہوتا ہے. آج بھی جو ہے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے فار شارٹ اسپین آف ٹائم جو ہے یہ سگنلز آف کر دیے گئے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ بہت سے پیٹرول پمپس میں ایرانی پیٹرول پمپ مل رہا ہے اور ان کی گیج بھی صحیح نہیں ہے, اس کو کیسے آپ دیکھیں؟ گیج کے حوالے سے ہمارے پاس یہاں پہ ویٹ اینڈ میئرز ڈپارٹمنٹ ہے, اس پہ ہم نے ایکشنز لیے ہیں. ہمارے جو اے سیز ہیں وہ جا کے وہاں پہ چیک بھی کرتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا کہ عید سے قبل ہم نے جتنے بھی رجسٹرڈ پمپس ہیں وہاں پہ جا کے یہ گیج ہم نے چیک کیا ود ریگارڈس ٹو کہ ان کی جو کوالٹی ہے, کہ اگر ان میں کوئی مکسنگ ہے تو ہم نے سیمپلز لے لیے ہیں, وہ ہم نے اسلام آباد لیب بھیجوا دیے فور رپورٹس, اور وہاں سے جب ان کی رپورٹس آئیں گی تو اس پہ بھی ہم ایکشن لیں گے.